अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, न्यूज़ ब्रेक विद मियां अकील के साथ आज आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाजरीन, आज सुबह जल्द व्लॉग करने की एक ख़ास वजह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर दो अहम बड़े मुकदमात की समाअत हुई है। सबसे पहले बात करते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो मुकदमा समाअत के लिए मुकर्रर हुआ है, वो है आम इंतखाबात को कलअदम करार देकर दोबारा इंतखाबात करवाने का मुकदमा। इस केस के अंदर आज जब इस केस की समाअत चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने की और केस जब समाअत के लिए कॉल हुआ तो अदालती अमले की जानिब से जो एसोसिएट हैं उनकी जानिब से अदालत को बताया गया कि दरख्वास्त गुजार को केस समाअत के मुकर्रर होने के लिए जो नोटिस है उसकी तामील नहीं हो सकी, जिस पर चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा ने अदालती अमले को हदायत की कि ये जो रिपोर्ट है नोटिस की तामील ना होने की उसे अदालत में पढ़कर सुनाया जाए। जिसके बाद अदालती अमले ने नोटिस पढ़कर सुनाया और बताया कि दरख्वास्त गुजार का जो एड्रेस है वहाँ पर जो स्टाफ नोटिस लेकर गया था तो वहाँ से कोई भी जवाब नहीं मिला और इसके बाद से दरख्वास्त गुजार अली खान जो कि ब्रिगेडियर रिटायर्ड हैं उनके फ़ोन पर नंबर कॉल की गई तो उनका मोबाइल नंबर भी बंद था, जिसकी वजह से उन्हें तामील नहीं हो सकी, लेकिन उन्हें मैसेजेस केस की समाअत के मुकर्रर होने का ज़रूर भेज दिया गया। जिसके बाद जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने बताया कि दरख्वास्त के तो वापस करने की जो दरख्वास्त इस केस को वापस लेने की दरख्वास्त भी दायर कर दी गई है। 12 फरवरी को ये केस दायर हुआ और 13 फरवरी को इसे वापस लेने की दरख्वास्त दायर कर दी गई। चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा ने हैरानगी का इजहार किया, बल्कि हैरानगी नहीं बरहमी का इजहार किया कि क्या ये कोई मजाक है कि एक मुकदमा जिसे पहले दायर किया जाए, मीडिया के ऊपर खबरें लगवा ली जाएं कि जनाब बड़ा अहम मुकदमा है, इलेक्शन कलअदम करार दिए जाएं, इलेक्शंस को दोबारा करवाया जाए, अखबारात में खबरें लग जाएं और उसके बाद दरख्वास्त गुजार कहे कि मैं ये मुकदमा वापस लेना चाहता हूँ और फिर अदालत में पेश भी ना हो। तो इसके बाद चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा ने एडिशनल अटॉर्नी जनरल राशिदीन नवाज कसूरी जो कि कमरा अदालत में मौजूद थे वो खुद रोस्टम पर आए तो अदालत ने पूछा कि आप, उन्होंने कहा मैं अटॉर्नी जनरल ऑफिस की जानिब से हूँ। तो जिस पर चीफ साहब ने कहा कि आप क्या कहना चाहते हैं, उन्होंने कहा जी दरख्वास्त गुजार ने इस मुकदमे को वापस लेने की इस्तदा कर दी है। चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा ने कहा कि हम ऐसा नहीं होने देंगे कि दरख्वास्त दायर करें और फिर वापस ले लें, अब ये दरख्वास्त को हम सुनेंगे। एक अहम मामला उठाया गया। फिर चीफ जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा कि दरख्वास्त पर तो रजिस्ट्रार ऑफिस के एतराज़ात लगे हैं, लेकिन इन एतराज़ात को अभी इस दरख्वास्त को नंबर भी नहीं लगाया गया। जिस पर चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा ने बताया कि दरख्वास्त जब सुप्रीम कोर्ट की 3 रुकनी कमेटी के सामने लगी तो हमने इन्हीं एतराज़ात के साथ इस दरख्वास्त को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया क्योंकि ये मामला इंतहाई अहम था। फिर नाज़रीन उसके बाद चीफ जस्टिस ने एडिशनल अटॉर्नी जनरल और अदालती अमले को यह हदायत की कि दरख्वास्त गुजार जहाँ भी है उसे पेश किया जाए और एडिशनल अटॉर्नी जनरल को ये भी हदायत की कि जो मुतल्लिका SHO हैं उनसे भी बात करें। अब नाज़रीन यहाँ पर एक चीज़ है, मैं आपको बताता चलूँ कि दरख्वास्त गुजार जो है वो आर्मी से रिटायर्ड है, ब्रिगेडियर रिटायर्ड है, अली खान इनका नाम है और ये DHA-2 इस्लामाबाद के रिहायशी हैं। अब हम सब ने खबरें चला दी कि केस की समाअत में मुख्तसर वक्फा हो गया, दरख्वास्त गुजार को फौरी तलब कर लिया गया, लेकिन इसके बाद पेशरफ्त ये हुई कि सुप्रीम कोर्ट में जितने भी 10-12 मुकदमा चीफ जस्टिस साहब के बेंच के अंदर समाअत के लिए मुकर्रर थे वो तमाम मुकदमात ख़त्म हो गए और अदालत का हम ये कह लें कि अदालत के जो कॉजेज़ थी वो ख़त्म हो गई। जिसके बाद चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा ने कहा, चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा ने दोबारा ये केस कॉल किया और हुक्म दिया, अपना आज का हुक्मनामा लिखवाया जिसमें ये कहा गया कि दरख्वास्त गुजार की अहमियत को देखते हुए हमने इस मुकदमे को समाअत का दरख्वास्त की अहमियत को देखते हुए हमने इस मुकदमे को समाअत के लिए मुकर्रर किया। इस दरख्वास्त के ऊपर बहुत सारे ऑब्जेक्शंस थे, लेकिन हमने उन ऑब्जेक्शंस के साथ ही इसे केस की समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया। फिर अदालती हुक्म में ये भी कहा गया कि मुल्क के आम इंतखाबात के हवाले से ये दरख्वास्त दायर की गई थी और इस दरख्वास्त को हम सुनना चाह रहे हैं। हम दरख्वास्त गुजार की जानिब से पहले ये दरख्वास्त दायर की गई, फिर उसके बाद 12 तारीख को मीडिया पर खबरें चली और 13 तारीख को दरख्वास्त गुजार ने मुकदमा वापस लेने की इस्तदा कर दी। तो जिस पर अदालत ने अपने हुक्म के अंदर मजीद ये भी कहा कि अब हम इस केस को 21 फरवरी को दोबारा सुनेंगे और क्योंकि दरख्वास्त गुजार जो है
وہ فوج سے ریٹائرڈ ہے، اس لیے اسے وزارت دفاع کے ذریعے بھی نوٹس بھیجا جا رہا ہے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ سپریم کورٹ بھی دوبارہ نوٹس اس کو بھیجے، اور اس کے حوالے سے جو نوٹس کی تعمیل ہے وہ بھی کروائی جائے۔ اب اس مقدمے کی سماعت و عدالت نے 21 فروری تک ملتوی کر دی، لیکن ناظرین اس کیس کے اندر ایک انتہائی اہم نقطہ ہے جس کے بعد چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے اوپر ایک تنقید ہو رہی ہے۔ وہ تنقید کیا ہے؟ تنقید یہ ہو رہی ہے کہ جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے پاس جب یہ مقدمہ سماعت کے لیے مقرر ہوا اور پھر جب درخواست گزار نے کیس واپس لینے کی صدا کر دی، تو چیف جسٹس صاحب کو چاہیے تھا کہ درخواست واپس لینے کی اجازت دے دیتے اور مقدمہ ختم کر دیتے۔ لیکن ناظرین میرا یہ ماننا ہے کہ اگر چیف صاحب فوری طور پر اس مقدمے کو ختم کر دیتے، 2 منٹ کی ہیئرنگ ہوتی، کیس کال ہوتا اور کہا جاتا کہ ہاں جی کیا وہ کہتے ہیں درخواست گزار نے کیس واپس لے لیا، اور چیف صاحب الاؤ کر دیتے، درخواست واپس ہو جاتی اور مقدمہ ختم ہو جاتا، تو پھر تمام تجزیہ نگاروں نے، تمام تبصرہ نگاروں میں جو گھر میں بیٹھ کے تجزیے اور تبصرے کرتے ہیں، ان کی جانب سے یہ تجزیے ہونے تھے کہ بھائی قاضی صاحب نے اس چیز کو مینیج کر لیا، درخواست گزار کے اوپر پریشر ڈال دیا، کیونکہ قاضی صاحب کے اوپر عام انتخابات میں دھاندلی کے الزامات لگے تھے، اس لیے قاضی صاحب نے اس مقدمے کو ختم کروا دیا تاکہ یہ مقدمہ عدالت میں کال نہ ہو۔ اس لیے میرے نزدیک قاضی صاحب نے کہا نہیں، یہ مقدمہ ہم خود عدالت میں سنیں گے، درخواست کو واپس لینے کی اجازت نہیں دیں گے۔ اب بہترین موقع ہے انتخابات کے اندر دھاندلی کا ایشو اٹھانے کا، عدالت اس کیس کو سن رہی ہے، بہترین موقع ہے، جو چاہے آئے عدالت کے اندر انتخابات میں دھاندلی کا معاملہ اٹھائے، عدالت کے اندر انتخابات دوبارہ کروانے کا معاملہ اٹھائے، آئے لوگ اس کے اندر شریک بنیں، اپنا اپنا موقف پیش کر دیں۔ تو یہ قاضی صاحب کا ایک بہترین اقدام ہے، ورنہ قاضی صاحب کے اوپر تنقید کی جاتی کہ جناب یہ سب کچھ مینیج کر لیا گیا، اور قاضی صاحب نے اس مقدمے کو اپنی عدالت میں لگوایا، درخواست گزار پر پریشر ڈلوا دیا اور کیس کو واپس کروا دیا۔ اب اس کی مزید سماعت تو 21 فروری کو ہوگی، اس دن کی جو بھی کارروائی ہوگی اس حوالے سے بھی آپ کو آگاہ ضرور کروں گا۔ اب اس کے ساتھ ناظرین اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ایک اور اہم معاملہ لاپتہ افراد کیس۔ لاپتہ افراد کیس کے اندر آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے وزیر اعظم، سیکرٹری دفاع، سیکرٹری داخلہ کو طلب کر رکھا، لیکن نہ تو وزیر اعظم پیش ہوئے نہ سیکرٹری دفاع عدالت میں پیش ہوئے۔ عدالت کو بتایا گیا کہ وزیر اعظم کراچی میں ہیں اور سیکرٹری دفاع بھی اپنی مصروفیت کے باعث اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش نہیں ہو سکے، جس پر جسٹس محسن اختر کیانی جو کہ اس کیس کی سماعت کر رہے تھے، انہوں نے سخت آبزرویشن دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ لاپتہ افراد کیس کی اب تک 24 سماعتیں ہو چکی ہیں، لیکن ہمیں یہ معلوم ہوا ہے کہ اب تک 8 طلباء جو کہ بلوچ طلباء ہیں وہ بازیاب نہیں ہوئے۔ نگران سیکرٹری وزیر داخلہ، نگران سیکرٹری دفاع وہ کہاں ہیں، جس پر سیکرٹری داخلہ عدالت میں پیش ہوئے اور انہوں نے بتایا کہ بہت سارے لوگ، آفتاب دورانی جو تھے وہ عدالت میں پیش ہوئے اور انہوں نے بتایا کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ بازیاب کر لیے گئے ہیں۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے کہا کہ ابھی تک 8 لوگ بازیاب نہیں ہوئے، جو شہری بازیاب ہوئے ہیں ان کے خلاف بھی ہماری معلومات کے مطابق کوئی ریکارڈ یا کوئی کرمنل مقدمہ نہیں ہے۔ پھر چیف جسٹس محسن اختر کیانی نے کہا کہ جو لاپتہ افراد ہیں ان کی مائیں، بہنیں، بیٹیاں ہیں اور وہ اپنوں کو ڈھونڈ رہی ہیں۔ پھر انہوں نے کہا کہ اسلام آباد کے F6 سے ایک شہری کو اغوا کر لیا گیا، ایک شہری کو اٹھا لیا گیا، داخلہ ہو، دفاع ہو، ISI ہو، MI ہو، یہ تمام سرکاری ملازم ہیں، ان کی ذمہ داری ہے، یہ ریاستی ادارے ہیں اور ریاستی اداروں کی ناکامی اگر وہ یہ لوگ نہیں ملتے تو ان کی ناکامی وزیر اعظم کو ہوگی، وزیر اعظم کو یہ ناکامی اٹھانا پڑے گی۔ ریاست کی ناکامی کا جواب وزیر اعظم نے دینا ہے، جواب نہیں دے سکتے تو ان کو چاہیے کہ اپنا آفس چھوڑ دیں، یعنی وزیر اعظم سے وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ریاستی اداروں کی ناکامی کا جواب نہیں دے سکتے تو وہ اپنا آفس چھوڑ دیں۔ قانون سے کوئی بھی بالا تر نہیں، لاپتہ افراد کے خلاف جو مقدمات ہیں ان کی تفصیلات کو آئندہ سماعت پر عدالت کو بتائی جائیں۔ ریاستی اداروں کی ناکامی ہو چکی ہے، پھر انہوں نے دوبارہ کہا 24 تاریخوں سے یہ مقدمہ سن رہے ہیں اور آئندہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ پھر اسی دوران شیر افضل مروت پاکستان تحریک انصاف کے رہنما بھی ہیں، وکیل بھی ہیں، انہوں نے عدالت کو سامنے پیش ہوئے، انہوں نے بتایا کہ ان کے گھر پر ریڈ کیا گیا ہے، وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے وکیل ہیں، ابھی رکن اسمبلی بھی منتخب ہو چکے ہیں۔ پھر انہوں نے یہ جو کچھ ہو رہا ہے جس پر جسٹس محسن اختر کیانی کے انتہائی اہم ریمارکس ہوئے، انہوں نے کہا یہ جو کچھ ہو رہا ہے سارے نظام کو پتہ ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے،
जजिस को भी पता है, लेकिन जजिस खामोश हैं। तो जस्टिस मुश्ताक अख्तर कैनी साहब से मेरी गुजारिश है कि सर, जब आपको सब कुछ पता है, आपके पास इख्तियार भी है, तो फिर आप हुक्म दें, फिर आप ऑब्जर्वेशंस के ऊपर काम क्यों चला रहे हैं? जिस तरह आप ऑब्जर्वेशंस के ऊपर काम चला रहे हैं, सारा मुल्क भी इसी तरह ऑब्जर्वेशंस के ऊपर ही चल रहा है। हर शख्स जो है वो शाम को बैठ कर तजिया करता है, हर सरकारी मुलाजम शाम को बैठ के तजिया करता है, लेकिन कोई भी अपनी अपनी जिम्मेदारी, अपने अपने फ़राइज़ को अंजाम देने के लिए कुछ नहीं कर रहा। फिर इसके बाद शेर अब्दुल मलक ने कहा, अदालत खान ने कहा, आईजी इस्लामाबाद को 10 दिन के लिए जेल भेज दें, फिर तो सारा निज़ाम ठीक हो जाएगा। जब से आईजी इस्लामाबाद आए हैं 121 अफराद लापता हुए हैं। जिसके बाद अदालत ने कहा कि वर्दी की इज्जत रहने दें। जस्टिस मोहसिन अख्तर कैनी ने कहा कि वर्दी की इज्जत रहने दें। DGISI, DGIB और DGMI इनकी मुश्तमिल एक कमेटी बना रहे हैं, वो इन तमाम मामला को देखे और कमेटी आइंदा समात पर रिपोर्ट पेश करे। और साथ ही अदालत ने वज़ीर आज़म, निगरान वज़ीर आज़म को आइंदा समात पर यानी 28 फरवरी को तलब कर लिया और इस केस की मज़ीद समात 28 फरवरी तक मुलतवी कर दी। नाज़रीन, व्लॉग कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा। चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर तो लाजमी कीजिएगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।